खूबसूरत और तारीखी चर्च हम आपको दिखाने जा रहे हैं वो है यहाँ का सेंट पीटर्स चर्च, जिसका ताल्लुक डायसिस ऑफ फैसलाबाद चर्च ऑफ पाकिस्तान से है। मैंने बहुत से डेवलपमेंटल प्रोजेक्ट्स जो कि नेशनल और इंटरनेशनल थे वो डेवलप किए। डिगलिस साहब ने जो है इसका संगी बुनियाद रखा। जो लेफ्टिनेंट कर्नल थे उसके बाद वो 3 मरतबा लायलपुर के डिप्टी कमिश्नर बने और उन्होंने इसका संगी बुनियाद रखा। ये एक एंग्लिकन चर्च है, तो इसकी लिटर्जी का डिसिप्लिन भी एंग्लिकन चर्च की उस खूबसूरत तरतीब को फॉलो करता है जो कि साल हा साल से इसमें जारी व सारी है। Hi viewers, I am your host Shameem John and you're watching Churches of Pakistan. आज हम मौजूद हैं पाकिस्तान के मैनचेस्टर यानी फैसलाबाद में, और जो खूबसूरत और तारीखी चर्च हम आपको दिखाने जा रहे हैं वो है यहाँ का सेंट पीटर्स चर्च, जिसका ताल्लुक डायसिस ऑफ फैसलाबाद चर्च ऑफ पाकिस्तान से है। तो आइए इस खूबसूरत चर्च को एक्सप्लोर करते हैं। व्यूअर्स, सेंट पीटर्स चर्च फैसलाबाद का फसाड भी बहुत ही खूबसूरत, दिलकश लेकिन सादा है। आमतौर पर उस दौर के चर्चेस को जब बनाया जाता था तो उनके फसाड, इनके फ्रंटल फेस को उन थियोलॉजिकल एलिमेंट्स के साथ मर्ज किया जाता था ताकि लोग जब चर्च के सामने से गुजरें तो उनको आम बिल्डिंग की और चर्च की बिल्डिंग की फ़र्क को महसूस कर सकें। इसका मेन फसाड सरगोदा रोड को फेस करता है, जबकि इसकी ऑपोजिट साइड पे आप चिनाब क्लब भी देख सकते हैं। फसाड चर्च को थियोलॉजिकली इस तरह से एक्सप्लेन करता है कि ये खुदा का घर है जो इंसानों के घर से मुख्तलिफ है, क्योंकि खुदा की ज़ात और हस्ती बड़ी है। जिस जगह को खुदा के नाम से मंसूब किया गया हो वो इंसानों के घर से मुख्तलिफ हो। और इसका फसाड अगर आप सामने से देखें तो आपको पॉइंटेड आर्च पे मबनी दिखाई देगा, जिसके टॉप पे एक क्रॉस लगाई जाती है जिसको आमतौर पर रिजरेक्टेड क्राइस्ट की क्रॉस कहा जाता है, जो कि एम्प्टी क्रॉस होती है। इसके साथ ही अगर आप देखें तो इसकी आर्च के सेंटर में, लोअर साइड पे इसके सेंटर में आपको एक राउंड आर्च भी दिखाई देगी जिसमें एक स्टेन ग्लास विंडो का मंजर दिखाई देता है। आमतौर पर जब सूरज की रोशनी उससे छनकर चर्च के इंटीरियर में जाती है तो वो उन खूबसूरत कलर्स को चर्च के उस फ्लोर पर, उन बेंचेस पर ना सिर्फ खूबसूरती के लिए थ्रो करती है बल्कि उसका एक सिग्निफिकेंस रोल भी है कि वो उस रोशनी को उन इंसानों पे दिखाती है जो कि खुदा की ख़ास मोहब्बत की रोशनी। ये मुख्तलिफ कलर पर मुज़य्यन रोशनी ये इस बात का भी नमूना है कि खुदा की रोशनी जो उसकी राह मुस्तकीम की रोशनी होती है वो इंसानों तक मुख्तलिफ राहों से पहुँचती है। मैं सेंट पीटर्स चर्च का एक मेंबर हूँ और मेरा बैप्टिज़म भी इस चर्च में हुआ, मेरी शादी के बैंड्स भी इसी चर्च में हुए और अभी मैं इस चर्च से एसोसिएटेड हूँ। इस चर्च के बारे में इसकी हिस्टोरिकल सिग्निफिकेंस तो बहुत ज़्यादा है, लेकिन इसकी सिग्निफिकेंस जो है उसका भी जो है बहुत रोल है। और मैंने ये देखा है कि मेरी पर्सनैलिटी डेवलपमेंट में जहाँ और बहुत से अवामिल इन्वॉल्व हैं, जैसे कि मेरे पेरेंट्स हैं, मेरे टीचर्स हैं, मेरे स्कूलिंग है, वहाँ पे चर्च प्लेटफॉर्म भी एक मेजर रोल अदा करता है। और इसके साथ साथ यहाँ पे जो वो प्रोफेशनल प्लेटफॉर्म्स थे उसके ऊपर मैंने यहाँ जो अटेंड किए, जो कि यूथ की इंस्पिरेशन के लिए थे। मुख्तलिफ स्पीकर्स को यहाँ पे मुख्तलिफ टाइम्स में मदऊ किया गया, जिन्होंने यूथ को और हमारे जो यंग चिल्ड्रन थे उनको मोटिवेट किया टूवर्ड्स स्टडीज़, टूवर्ड्स हायर एजुकेशन। तो उसमें बहुत से नोटेबल्स हैं। देयर वाज अ टाइम इन 2003 व्हेन जब HEC ने स्कॉलरशिप्स अनाउंस किए तो मैंने भी उस स्कॉलरशिप पे अप्लाई किया और मेरा PhD का स्कॉलरशिप उस पे अप्रूव हुआ।
اس کے بعد میں نے اپنی پی ایچ ڈی اسٹڈیز کو اسٹارٹ کیا فرام دا یونیورسٹی آف ایگریکلچر فیصل آباد ان پلانٹ بریڈنگ اینڈ جینیٹکس. تو میں پلانٹ سائنسز کے اندر میں نے پھر پی ایچ ڈی اچیو کی. خدا کی قدرت سے میں نے جہاں بھی اپلائی کیا مجھے وہاں جابس ملتی گئیں. تو جو جاب میں نے آپٹ کی وہ پاکستان ایگریکلچرل ریسرچ کاؤنسل اسلام آباد کی جاب تھی, جہاں پہ ایک ریسرچر کے طور پر, سائنٹسٹ کے طور پر, جونیئر سائنٹسٹ کے طور پر میری سلیکشن ہوئی. اور ابھی میرا 21 ایئرس وہاں پہ کمپلیٹ ہو چکے ہیں اور میں سینئر پوزیشن پہ پرنسپل سائنٹسٹ پہنچ چکا ہوں. اور اسی اثنا میں نے بہت سے ڈیولپمنٹل پروجیکٹس جو کہ نیشنل اور انٹرنیشنل تھے وہ ڈیولپ کیے. اور ابھی بھی میرا ایک کورین پروجیکٹ ہے جو ابھی ریسنٹلی میرے پاس میں نے ون کی ہے اس کی گرانٹ. تو میں بہت شکر گزار ہوں خدا کا اور اپنے چرچ کا اور سب لوگ جو اس سے ایسوسیٹیڈ ہیں کہ ان کی وجہ سے آج میں جو بھی ہوں میں ان سب لوگوں کی وجہ سے ہوں. The master degree holder in neuromusculoskeletal rehab, physical therapy. I am currently serving in one of the best renowned physical therapy institute and rehabilitation centers in Pakistan. So as I am a physical therapist, میں یہ دیکھتا ہوں کہ آج کل کا جو سب سے موسٹ چیلنجنگ فیکٹر ہے کہ پیپل ڈو ناٹ مینٹین دیئر فزیکل ہیلتھ. لوگ بیٹھتے ہیں موسٹ آف دا ٹائم دے یوز دیئر فونس. تو یہ چیز ایسے نہیں ہونی چاہیے. آتے ہیں جیسے آپ میرے پکچر دیکھ سکتے ہیں, یہ عمارت خدا کا گھر ہے. تو اٹ سیلف یہ باڈی خدا کی بنائی ہوئی ہے, یہ اس کا گھر ہے. تو ہمیں اس کی کیئر کرنی ہے, ناٹ اسپرچولی بٹ فزیکلی اینڈ پلس مینٹلی. واٹ پیپل کین ڈو از کہ آپ ایک تو ریگولر ایز اے واک از ون آف دا 4 موسٹ امپورٹنٹ تھنگ کہ آپ ایٹ لیسٹ ڈیلی آپ 20 منٹس واک کریں گے. یور میٹابولزم ول اپرائز, آپ کی باڈی, آپ کو امیونٹی انکریز ہوگی اس کی. یو ول گیٹ بیٹر, یو ول گیٹ لیس جوائنٹ پین, لیس بینک پین, لیس فزیکل کانسٹرینس. تو یہ آپ کے لیے بہت ہیلپ فل ہے. اینڈ دا پلس تھنگ از دا وے وی آر یوزنگ آور فونس, وہ سب سے ضروری. ہمارے موسٹلی ینگسٹرز ہیں, وہاں پر 80% پاپولیشن موسٹلی ینگسٹرز کی, وہاں پر اسکول کم ہے. تو what we can do is use mobile phone is a part of our daily life, لیکن what we can do آپ اسے طریقے سے یوز کریں. آپ اسے کوشش کریں کہ اپنا فیس اسٹریٹ رکھ کے یوز اٹ ایٹ دی یور آئی لیول اینڈ انکلوڈنگ یہ کمپیوٹر ورک بھی ہمارا ایسی ہے. ہمیں ورک فریمز ایسے مینیج کرنے ہیں کہ جو بھی ہم کریں it should be on the eye level. After every 45 minutes you have to get up from your chair اور آپ تھوڑی سی واک کریں. تو جیسے ہم اس گھر کی یہاں پہ دیکھتے ہیں اس کی لوگ کیئر کرتے ہیں, ویسے ہی ہمیں اس گھر کی بھی کیئر کرنی. 89 میں فیصل آباد میں آیا ہوں. بائی برتھ ہی میں اس چرچ کا ممبر ہوں. یہ ہماری 2 مشن ہے, ایک CMS چرچ ہے, ایک کیتھولک چرچ ہے. تو یہ چرچ جو ہے یہ ہمارے باپ دادا سے, آباء و اجداد سے ہم اسی چرچ کے ہی ممبر ہیں. اور 89 میں یہاں آیا ہوں اور یہاں آ کے میں نے وکالت شروع کی ہے. اور اس وقت سے تقریباً 12 سال میں اس چرچ کا سیکٹری بھی رہا ہوں. اور جتنے بھی چرچ کے کام تھے, بڑے بڑے کام تھے, خدا نے مجھ سے لیے ہیں. یہ خدا نے لیا ہے. یہ جگہ جہاں کھڑے ہیں ہم سارے, یہ جگہ قبضے میں تھی. اس کا میں نے قبضہ چھڑوایا اور وہ آپ کو نظر آ رہا ہوگا پلر, وہ ٹاور, اس میں میری ہسٹری لکھی ہے چرچ نے. پھر اس کے بعد یہ چرچ ہے, اس چرچ کی خدمت کر رہا ہوں. 12 سال سیکٹری رہا ہوں. اور میرا یہی ایمان ہے کہ جو کچھ تم کرتے ہو جی سے کرو, یہ جان کر کہ خدا کے لیے کرتے ہو نہ کہ انسانوں کے لیے. تو وکالت بھی میں کرتا ہوں. تو میرے چیمبر پر اتنے کیسز ایسے ہوتے ہیں جو غریب آدمی ہیں وہ کچہری میں آتے ہیں, وکلاء ان سے 40,000 ہزار 35,000 50,000 ہزار روپیہ فیس مانگتے ہیں, وہ نہیں دے سکتے. پھر وہ ان کو ہی کوئی اشارہ کر دیتا ہے, یار آپ ایرک سندھو کے چیمبر میں چلے جاؤ. وہ کرے گا, مبارک ہے وہ جو غریب کا خیال رکھتا ہے. تو وہ میرے پاس جب آتے ہیں, میں ان کی 5 روپے کی 4 روپے کی کورٹ فیس بھی ان سے نہیں لیتا, میں خود لگاتا ہوں اور ان کے کیس میں کرتا ہوں. یہی وکالت ہے. اور یہ وکالت جو پیشہ ہے یہ خدا کا پیشہ بھی ہے. جیسے ہم لکھتے ہیں 99 نام لکھتے ہیں اللہ تعالیٰ کے, تو اس میں ہم ایک لکھتے ہیں الوکیل. الوکیل ہے کہ وہ ہماری وکالت بھی کرتا ہے. تو میں نے اپنی وکالت کو
चर्च के साथ ही मंसूब रखा है। मुजफ्फरगढ़ में भी रहा हूँ, खानेवाल में भी वकालत करता रहा हूँ, मुल्तान में भी करता रहा हूँ। तो वकालत को इस तरह से मैंने अपने चर्च के साथ रह करके किया है। बच्चे मेरे 2 बेटे हैं, वो एक जो है वो एक्साइज इंस्पेक्टर है, दूसरा बेटा मेरा असिस्टेंट डायरेक्टर है एग्रीकल्चर में। ये अल्लाह ताला की दी हुई नेमतें हैं जो मेरे पास हैं, और इसी वजह से है कि मैं किसी पर सख्ती नहीं करता। मेरा नाम शाहिद याकूब है और इस चर्च के साथ जो मेरी रफ़ाकत है, हमारी फैमिली की रफ़ाकत है, एफिलिएशन है, वो तकरीबन 27 साल से है। सेंट पीटर चर्च को जो है वो हम हर संडे ज्वाइन करते हैं और बहुत सालों से जो है वो यहाँ पे प्रेयर के लिए आ रहे हैं। हमने बड़ी बरकत पाई है इस चर्च से, बल्कि बहुत सारी जो है वो बरक़ात हमारी ज़िंदगी में इस चर्च के वसीला से आई हैं। मेरे बच्चों का बैप्टिज़म भी इसी चर्च में हुआ है और यहाँ पे मैं एज़ सेक्रेटरी पैरिश काउंसिल अपनी फ़राइज़ सर अंजाम दे रहा हूँ। इसके अलावा मैं एज़ रिसर्च असिस्टेंट यूनिवर्सिटी ऑफ एग्रीकल्चर में मेरी जॉब है। तकरीबन 19 साल से मैं यूनिवर्सिटी ऑफ एग्रीकल्चर में सर्व कर रहा हूँ एज़ एडमिनिस्ट्रेटर, और बड़ा अच्छा एक्सपीरियंस मेरा रहा है एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी के साथ। और खुदा का शुक्र है कि यहाँ पे जो जॉब है वो हमें खुदा ने दी और हमने अपना आप साबित किया वहाँ पे कि क्रिश्चियन टैलेंट जो है वो किसी से कम नहीं है, और यहाँ पे हमारे लिए मौके भी जो हैं वो कम नहीं है। ये सिर्फ हिम्मत करने की, हौसला करने की, करेज करने की बात है कि आपको जब मौका मिलता है तो आप ज़रूर आगे बढ़ें, ताकि बेहतर इदारों में बेहतर तरीके से आप अपनी सर्विसेज जो हैं वो गवर्नमेंट लेवल पे, प्राइवेट सेक्टर में, हर जगह आप पेश कर सकें। चर्च का नाम सेंट पीटर चर्च है और ये चर्च जो है वो डायसिस ऑफ फैसलाबाद के साथ लिंक्ड है, और सरपरस्ते आला जो है वो तक़द्दस माब बिशप अलीम अनवर साहब जो है वो उसके ज़ेर साया जो है वो चर्च अपनी खिदमात सर अंजाम दे रहा है। 2016 में मैं गुजरांवाला थर्जिकल सेमिनरी से ग्रेजुएट हुआ और अपनी पासबानी खिदमात का आगाज़ 2017 से मैंने किया, और यहाँ पर फैसलाबाद शहर में मुझे अरसा 3 साल से मैं अपनी पासबानी खिदमात जो है वो सर अंजाम दे रहा हूँ। ये चर्च चूँकि एक तारीख़ी चर्च है और इस चर्च की खूबसूरती जो है वो नज़र आती है, क्योंकि बेशक जो तारीख़ में चीज़ें की गई, बनाई गई, और उनकी खूबसूरती, उनकी नफासत जो है वो उनमें से झलकती है। और बेशक जब हम गेट से एंटर होते हैं तो गेट से एंट्री ही हमें जो है वो चर्च की खूबसूरती और चर्च जो है वो हमें एक खुदा की नज़दीकी इसमें हमें महसूस होती है। और ये चर्च 1913 में डिगलस साहब ने जो है इसका संग बुनियाद रखा, जो लेफ्टिनेंट कर्नल थे। उसके बाद वो 3 मरतबा लायलपुर के डिप्टी कमिश्नर बने और उन्होंने इसका संग बुनियाद रखा। और उसके बाद जब पाकिस्तान मार्ज़ वजूद में आया तो कुछ वक्त के लिए इस चर्च को जो है वो बंद कर दिया गया, लेकिन 1951 में इस चर्च को दोबारा से खोला गया। और इसको खोलने के लिए इस शहर के कुछ लोग, जो मौजूदा डिप्टी कमिश्नर साहब थे अरशद साहब, उनके पास गए और उनसे उन्होंने रिक्वेस्ट की और उन्होंने इस चर्च को खोला। और जब इस चर्च को खोला गया तो पहले जो चर्च के मनाद थे वो वेस्ली साहब थे, जिन्होंने अपनी पासबानी खिदमात का यहाँ से सिलसिला कार शुरू हुआ। और अगर बात करूँ मैं अपनी, तो यहाँ पर मैं 14वां पासबान हूँ जो अपनी पासबानी खिदमात जो है वो सर अंजाम दे रहा हूँ। और अगर हम अपने चर्च सेंट पीटर चर्च की बात करते हैं तो यहाँ पर बहुत सारे डॉक्टर्स, प्रोफेसर्स और कर्नल्स जो है वो यहाँ पर मौजूद है, जो मुख्तलिफ जगह पर अपनी अपनी खिदमात जो है वो सर अंजाम दे रहे हैं। अगर बात करते हैं डिस्कवर पाकिस्तान की, तो इसका एक बड़ा अहम रोल रहा है। और इसकी खूबसूरती ये है कि डिस्कवर पाकिस्तान ने हमें एक चीज़ बावर कराई कि हम सिर्फ़ और सिर्फ कम्युनिटी यहाँ की ऐसी कम्युनिटी नहीं है जो कमतर है, बल्कि हम पाकिस्तान का हिस्सा है।
اور ایک نیشنل ٹی وی کے ذریعے سے اس کو چرچز کو پروموٹ کیا گیا، چرچز کو بتایا گیا کہ یہاں پر کرسچن کمیونٹی آباد ہے. اور اگر ہم لائل پور یعنی فیصل آباد کی بات کرتے ہیں تو فیصل آباد میں ایک بڑی کمیونٹی جو ہے وہ وارث پورہ میں ہے، اس کے بعد کرسچن کالونی میں ہے جو یہاں پر موجود ہے. جب یہ چرچ تعمیر کیا گیا تو اس چرچ کی جو ہے یہ چرچ نہیں تھا، تب یہ ایک چیپل تھا. اور یہاں پر تمام وہ سول سرونٹس جو ہے وہ اپنی جو ہے یہاں پر سروسز جو ہے وہ کرتے تھے. لیکن اس کے بعد جب اس چرچ کو عام کمیونٹی کے لیے، عام لوگوں کے لیے کھولا گیا تو تب یہ چرچ ان لوگوں کے لیے کافی تھا. لیکن وقت کے ساتھ ساتھ کمیونٹی بڑھتی گئی، کلیسیا نے ترقی کی اور اس کے بعد ضرورت پڑی کہ ایک نئی بلڈنگ جو ہے وہ بنائی جائے. آج میں بطور پاسبان یعنی پادری عمران یہاں پر چرچ میں خدمت کر رہا ہوں، اور ساتھ ساتھ ایک نئی چرچ کی جو بلڈنگ ہے وہ تعمیر کر رہے ہیں، جس جو ہے وہ بشپ علیم انور صاحب کی زیر سرپرستی یہ جو کام ہے وہ چل رہا ہے. اور خدا نے چاہا تو آنے والے وقت میں یہ چرچ مکمل ہوگا اور اس میں لوگ اپنی عبادت کر سکیں گے، لوگ خدا کے ساتھ اپنا رشتہ قائم کر سکیں گے اور لوگ خدا کے ساتھ کمیونیکیٹ کر سکیں گے. اور اس کے ساتھ ساتھ لوگ جو ہے صرف چرچ میں روحانی اعتبار سے نہیں بلکہ سوشلی اعتبار سے بھی بڑھتے جائیں گے. اور بے شک جو ڈسکور پاکستان نے کام شروع کیا ہے، اس کے ساتھ ساتھ ہمارے لوگ جو مختلف سوشل خدمات سر انجام دے رہے ہیں ان کو بھی اجاگر کیا گیا ہے، تو ہم اس کے لیے ڈسکور پاکستان کے بہت شکر گزار ہیں. اس چرچ کا فاؤنڈیشن سٹون لیفٹیننٹ کرنل M.W. ڈگلس نے رکھا، جو اس وقت لائل پور کے ڈیپٹی کمشنر تھے، جن کا تعلق برٹش گورنمنٹ سے تھا. اور ابھی میں جس جگہ پہ کھڑا ہوں اس کی ایک جانب آپ اس کا فاؤنڈیشن سٹون بھی دیکھ سکتے ہیں، اور اس کے ساتھ ہی چرچ کے داخلی دروازے کے بالکل سامنے آپ کو نارتھکس دکھائی دے گا. نارتھکس چرچ کا وہ حصہ ہوتا ہے جس میں آپ چرچ میں جانے سے پہلے کھڑے ہو کر اپنی عقیدت کا اظہار کرتے ہیں اور اپنے آپ کو تیار کرتے ہیں تاکہ آپ چرچ میں جا سکیں. اور جیسے ہی ہم اس کے صدر دروازے سے اس کی نیو کے رستے داخل ہوتے ہیں تو ہمیں اس خوبصورت چرچ کا ماحول بہت ہی ایگزوٹک دکھائی دیتا ہے. اس کی نیو اس کے انٹرنس ڈور سے لے کے اس کی آلٹر تک لیڈ کرتی ہے، اور اس کے سینٹرل چیمبر میں ہمیں خوبصورت بینچز بھی دکھائی دیتے ہیں جہاں پہ بیٹھ کر لوگ عبادت اور اپنی روحانی عقیدت کو خدا کے سامنے پیش کرتے ہیں. اگر اس کی سٹنگ کیپیسٹی کو دیکھا جائے تو اس میں 100 کے قریب عبادت گزار بیٹھ کر عبادت کرتے ہیں. اس وقت کے دور میں مسیحی لوگوں کی تعداد بھی یہاں پہ کم تھی، جس کی وجہ سے کانگریگیشن بھی کم تھا. اور اب چونکہ اس کی سٹنگ کیپیسٹی کم ہے تو اس کی سٹنگ کیپیسٹی کو انہانس کرنے کے لیے اس کی بلڈنگ کے دوسری جانب واکنگ ڈسٹنس پہ ایک نئی بلڈنگ بھی بنائی جا رہی ہے، جہاں پہ زیادہ 500 سے 800 کے قریب عبادت گزار بیٹھ کر عبادت کرتے ہیں. اور چونکہ یہ چرچ ایک تاریخی چرچ ہے، اس کی کنسٹرکشن سٹائل کو اگر ہم دیکھیں تو ہمیں وہی خوبصورت نمونہ جات دکھائی دیتے ہیں جن کا تعلق تھیولوجیکل کنسٹرکشن سے ہے. اس کی دونوں جانب آپ کو 3 انٹرنس ڈور دکھائی دیتے ہیں جو کہ اس کے صدر دروازے کے علاوہ اس میں بنائے گئے. 3 کا عدد کرسچن تھیولوجی میں ایک بہت اہم ستون ایمان ہے جو کہ مسیحی فیتھ کا حصہ ہے، جس کو ٹرینیٹیرین فیتھ بھی کہا جاتا ہے. اگر ہم 3 اور 3 کے عدد کو ایڈ کریں تو یہ 6 کا عدد بنتا ہے، جو کہ کرسچن فیتھ میں کنسٹرکشن کے اس خوبصورت سمبل کو ریپرزینٹ کرتا ہے کہ خدا خالق کائنات نے پوری یونیورس کو 6 دن میں مکمل کیا اور 7واں دن عبادت کا دن ٹھہرایا. اور اس چرچ کی خاص بات یہ ہے کہ اگر آپ اس کی چھت کو دیکھیں، اس کے سٹنگ چیمبر کی چھت کو دیکھیں تو آپ کو وہی ان سائڈ میں آپ کو پچڈ روف اور گیبلڈ دکھائی دے گی، جو کہ بہت ہی خوبصورت روف ہے. انٹیریئر ڈیک ووڈ کا دکھائی دیتا ہے، آج بھی اپنی اصلی اور بہترین حالت میں موجود ہے، جو کہ ہمیں بہت ہی کم چرچز میں دکھائی دیتا ہے.
इस खूबसूरत चर्च की दिलकशी ये है कि इसके सिटिंग चेम्बर के साथ साथ इसकी ऑल्टर इंतहाई खूबसूरत और दिल फरेब है। ये एक एंग्लिकन चर्च है, तो इसकी लिटर्जी का डिसिप्लिन भी एंग्लिकन चर्च की उस खूबसूरत तरतीब को फॉलो करता है जो कि साल हा साल से इसमें जारी और सारी है। इसकी एक जानिब इसका पुलपिट है, जबकि दूसरी जानिब इसका लेक्टन भी है। पुलपिट और लेक्टन में ये फ़र्क होता है कि लेक्टन में अनाजिल मुक़द्दस की उन खूबसूरत आयात की तलावत की जाती है जो कि लेटी भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन पुलपिट चर्च का वो हिस्सा होता है जिस पे ख़ासकर चर्च के प्रीस्ट सरमन या ख़ताब करते हैं, जो कि लोगों की हदायत के लिए कलाम मुक़द्दस की उन तालीमात को खुलासा करके तफसील से बयान करता है। इसकी ऑल्टर की अगर आप बाकी उस एलिमेंट्स को देखें तो उसकी पिछली जानिब आपको 3 बड़ी आर्चेस दिखाई देंगी जो कि फादर सन एंड होली स्पिरिट को रिप्रेजेंट करते हैं, जो कि चर्च का सबसे अहम हिस्सा होता है। इसका ऑल्टर टेबल इसकी रेलिंग के पीछे लगाया गया है, जहाँ पे उन सैक्रामेंट्स को, जिसमें ख़ासकर होली कम्युनियन है, जिसको कॉन्सेक्रेट करके चर्च की उस खूबसूरत यूनिटी को रिप्रेजेंट किया जाता है कि वन ब्रेड एंड वाइन इज शेयर्ड विद एवरीवन। इसके साथ ही इसकी ऊपरी जानिब आप देखें तो इसके सिटिंग चेम्बर से इसकी ऑल्टर की रूफ कदर मुख्तलिफ है, जो कि डॉम की फॉर्म में बनाई गई। डॉम की फॉर्म में चर्च की ऑल्टर को इसलिए बनाया जाता है कि वो इसकी उस सिंबॉलिक रिप्रेजेंटेशन को जीसस क्राइस्ट की ग्रेव के साथ जोड़ा जाता है कि उनकी कब्र एक गार में खोद कर बनाई गई, जो कि डॉम की फॉर्म में थी, जो कि रेजरेक्टेड क्राइस्ट यानी कि जीसस क्राइस्ट के ज़िंदा होने के उस मंजर को पेश करता है, जो कि मसीही ईमान का ख़ास हिस्सा समझा जाता है। ऑल्टर चर्च का वो हिस्सा है जो कि सबसे ज़्यादा मुक़द्दस समझा जाता है। जो कॉन्ग्रीगेशन के लोग जब प्रीस्ट के साथ आते हैं, मिलकर इबादत करते हैं, तो वो ना सिर्फ अपने इस रूहानी ऑब्लिगेशन को रिप्रेजेंट करते हैं, बल्कि खुदा की उस बादशाहत का हिस्सा भी बनते हैं, जो कि अब से लेकर हमेशा तक कायम व दायम रहेगी। जी तो व्यूअर्स, ये था हमारा चर्चेस ऑफ पाकिस्तान की सीरीज का एक और शानदार प्रोग्राम सेंट पीटर्स चर्च फैसलाबाद पर। उम्मीद करते हैं कि आपने इस खूबसूरत चर्च की तारीख, इसकी कंस्ट्रक्शन और इसकी खिदमत के हवाले से काफ़ी मालूमात हासिल की होगी। आपसे मुलाकात होगी चर्चेस ऑफ पाकिस्तान में एक और तारीखी चर्च के साथ। अपने होस्ट शमीम जॉन को दीजिए इजाज़त। तब तक के लिए खुदा हाफिज़। कीप वॉचिंग डिस्कवर पाकिस्तान, सबसे प्यारा पाकिस्तान।